आज माशाल्लाह मेरे पर भी एतवार का दिन है और खलील गोट फार्म के ऊपर फर्स्ट टाइम और 2-2 महीने वाली गब्बन बकरियों की न्यू लाट आ चुकी है और लाट भी आज माशाल्लाह बड़ी बेहतरीन है। और जो इस तरह की लाट दोस्त लेके जाएगा मेरे पर भी वो बंदा खुश नसीब होगा। एक ये माशाल्लाह होटल बीतल बकरा और बाकी 9 बकरियां, और बकरियां भी सारी माशाल्लाह खीरी और 2 दांत है और ब्रीडर भी दांतों के अंदर अभी खीरा है। और नागरा बीतल अबलक शेरा प्रिंट मक्खीजनी और 1 महीने इसके अंदर राजनपुरी भी ऐड कर दी है। आज एतवार बाजार ऑफर मिलने जा रही है खलील गोट फार्म की तरफ से 15,000 रुपया मेरे पर भी बकरी का रेट इंशाल्लाह सस्ता होगा। मुख्तसर सी वीडियो बनाऊंगा। जो दोस्त ये लाड़ परचेजिंग करना चाहते हैं, बाकी रात नंबर मेरे आपको 2 स्क्रीन के ऊपर नजर आएंगे, एक मेरा होगा और एक जो मेरे छोटे भाई का नंबर होगा। शाम का टाइम हो गया है, मैंने कहा शॉर्ट सी वीडियो बना के दिखाता हूँ और सारी पट्टे में आपको एक एक करके भी दिखाऊंगा और आप दोस्तों का देख के भी दिल इंशाल्लाह खुश हो जाएगा। इसके अंदर सारी बकरी है खीरी और 2 दांत है, इसके अंदर 4 दांत कोई बकरी नहीं है और मेरे पर भी 6 दांत बकरी भी कोई नहीं है। और ये ऐसी नस्ल में आप दोस्तों को मेरे पर भी दिखाने जा रहा हूँ जो माशाल्लाह 3 से 4 लीटर दूध भी देती हैं और 3 से 4 बच्चे भी देती हैं। आप दोस्त अगर इनको सर्द इलाके में पालना चाहते हैं, अगर आप दोस्त इनको गर्म इलाके में पालना चाहते हैं, ये हर जगह पे पलने वाली ब्रीड है। अभी ये जो आज आपको रेट मिल रहा है ना, ये सिर्फ कुर्बानी की वजह से बकरियों के रेट कम है क्योंकि हर बंदे का जो फोकस है ना वो बकरों की तरफ है। अभी आपको जो रेट मिलेगा ईद के बाद 15 से 20 हजार बकरी का रेट भी महंगा होगा और इस तरह की मेरे पर भी बकरियां आपको नहीं मिलनी। जो मैं रेट देने जा रहा हूँ, किसी ने भी आपको इस तरह का रेट दे दिया, सारी बकरियां आपको फ्री दूंगा। बाकी वीडियो पसंद है लाइक करना है और दूसरा कमेंट करना है। ये माशाल्लाह मेरे पर भी आपके सामने बई कैमरे की वीडियो। सबसे पहले माशाल्लाह ये होटल बीतल बकरा चेकल है और बाकी ये आपके सामने माशाल्लाह 9 बकरियां हैं। और आज 50 बकरियों की लाड़ में से मैंने सिर्फ 10 जानवरों की लाड़ बनाई है ताकि हर जो मेरे गरीब दोस्त बेरोजगार ना एक अपना छोटा सा कारोबार कर लें। ये 9 बकरियां अगर आप दोस्त आज लेते हैं, अगर ये तकरीबन 1.5 या 2 माह के बाद अगर सूने पे आती ना तो कम से कम भी आपके 9 बकरियों से 18 बच्चे होंगे और जब दूसरे सोए पे 2-2 बच्चे देते ना तो आपके 36 बच्चे होंगे। और ये ऐसी नस्ल है 12 और 14 माह के अंदर मेरे पर भी 2 सोए करने वाली ब्रीड है और इनकी वैक्सीन वगैरह भी हो चुकी है। आप दोस्तों को वैक्सीन वगैरह भी कराने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अगर कोई बकरी आपके सामने बीमार होगी, दागी होगी, नुक्स वाली होगी, ऐब वाली होगी तो वो भी मेरी होगी, वो मेरे पर भी आपकी नहीं होगी। फास्ट टाइमर गब्बन बकरी की पहचान आप दोस्तों ने इस तरह करनी है। सबसे पहले आप इनके माशाल्लाह से हवाने वगैरह चेक करें। सब ने माशाल्लाह से हवाने बनाना शुरू कर दिया है और कीमत लाड़ की होगी क्योंकि मगरिब की अजान का भी टाइम होने वाला है। तो ये जिन दोस्तों को पूरा लाड़ चाहिए, ना रेट 50 है ना कोई 45 है, आपको जो बकरियों का कीमत होगी ना ब्रीडर भी आपको मेरे पर भी उसी कीमत में दे दूंगा। वैसे अकेले बकरी कीमत जो ना ये आपको मिलेगा फाइनल 65,000 रुपए का। लेकिन अगर आप दोस्त ये लाड़ लेना चाहते हैं तो लाड़ के अंदर आपको 4 लाख रुपए का पूरा पैकेज मिल जाएगा 40,000 पुट्ठे के हिसाब से। और जो इस तरह की लाड़ लेके जाएगा मेरे पर भी वो बंदा खुश नसीब होगा। आप दोस्तों ने जल्दी राब्ता करना है तो इंशाल्लाह इस लाड़ के आप दोस्त मेरे पर भी मालिक होंगे। लोग आपको मशवरा देते हैं 6 दांत 8 दांत बकरियां ले लें, 1 सुआ करके बूढ़ी हो जाती हैं। ये अगर आपकी बकरियां 10 सुए करेगी ना तो तब जाके भाई मेरे बूढ़ी होंगी। अभी आपको सारे जानवर एक करके आता हूँ, आप दोस्त क्वालिटी चेक करें और आपको नस्ल चेक करें। बाकी मैं हर वीडियो में कहता हूँ कि बकरियां पालना रखना ये हमारे नबी की सुन्नत है। एक तो आपके घर में बरकत होगी, दूसरा आपकी रिज़्क की तंगी दूर होगी और तीसरा माशाल्लाह एक आप दोस्तों को फार्म का बना बनाया आज रेवाड़ दे दिए। आपके पास मेल तैयार हो कुर्बानी के लिए रख सकते हैं और जाके पास बकरियां ना आप दोस्त मेरे पर भी उनसे गोट फार्मिंग कर सकते हैं। 10 जानवर से आप 1 साल अच्छी मेहनत करें, आपको 18 से 20 लाख रुपए की घर बैठे आराम से कम वैसे तो 30 लाख से भी मेरे पर भी जायद आपको बचा दे। और जितने भी शौकीन दोस्त मेरी वीडियो प्रदेश मुल्क से देख रहे ना, अगर जैसे आपका कोई रिश्तेदार है बेरोजगार है और काम नहीं करता, अगर कोई आपके पैसा जाया बर्बाद करते हैं तो भाई इस काम में उनको लगाएंगे ना, एक तो आपके पैसा ही बचेगा, कीमती टाइम बचेगा और आपके इंशाल्लाह मेरे पर भी घर की रौनक भी बनी रहेगी और आपके मेरे पर भी घर में बरकत भी होती रहेगी। अगर ये कीमत लाड़ की है दोबारा सुन लें, अगर काम लेंगे तो रेट ज्यादा पड़ेगा। अभी आपको जल्दी से मैं जो ना एक एक करके सारे जानवर चेक कर, आपको पता होना चाहिए कि खलील भी हमें किस तरह की लाड़ मेरे पर भी चेक करवा। अच्छा तो माशाल्लाह मेरे पर भी अभी सारे जानवर मैं आप दोस्तों को एक एक करके चेक करवाता हूँ। आप माशाल्लाह एक तो नस्ल की पहचान करते जाएं
اور آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ خلیل بھی ہمیں کس طرح کی لاڑ بنا کے دکھائی ہے۔ اگر اس کے علاوہ آپ دوستوں کو قربانی والے بکرے چاہیے، اگر آپ دوستوں کو بچوں والی بکریاں چاہیے، اگر آپ دوستوں کو مندرے چھترے چاہیے، آپ ایک لیگل بندے کے ساتھ رابطہ کر کے آپ گوٹ فارمنگ کریں یا سیزن لگائیں، کیونکہ ہمارا کام کاروبار دادا پر دادا سے ہے، تو انشاءاللہ آپ 100 میں سے 100% فارمنگ میں کامیاب ہوں گے۔ اور آپ ہم سے رہنمائی کیا کریں کہ خلیل بھائی ہم کون سی نسل پالیں جس میں ہمیں فائدہ زیادہ ہو اور نقصان کم ہو۔ تو آپ رابطہ کر کے پہلے تو اپنے شہر کا نام بتائیں گے، پھر اسی حساب سے ہم نے آپ کو بکریاں دینی ہے، تو انشاءاللہ آپ دوست کبھی جانوروں کے اندر نقصان نہیں کریں گے۔ ابھی آپ کو یہ نمبر 1 پہ بکرا دکھاتا ہوں، ابھی آپ کو پٹھے دکھاتا ہوں، کیونکہ آپ ہر ایرے گہرے سے مال تو لے لیتے ہیں لیکن تجربے کار نہیں ہوتے، آپ کو صحیح معنی میں پراپر ویکسین نہیں دیتے، تو پھر آپ اپنا نقصان کرتے ہیں، یہ بھی میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ اور اگر آپ دوستوں نے گوٹ فارمنگ کرنا چاہتے ہیں، مال ہم سے پرچیزنگ کریں، کسی اور فارم والوں سے کریں، میں آپ کو منع نہیں کروں گا، لیکن دوگلا نکارا مال لینے سے بہتر ہے آپ اس طرح کے 8-10 جانور پالیں، جب آپ محنت کریں تو آپ کی محنت ضائع نہ ہو، اور جب اس طرح کی چیزیں فارم پہ ڈیرے پہ ٹھہری ہو نا، تو انشاءاللہ بھائی میرے کوئی لوگ آ کے دیکھیں کوئی آپ نے واقعی ماشاءاللہ سے مال رکھا ہوا ہے، لے جا بھی، کیونکہ اندھیرا بھی ہونے والے، جلدی سے آپ کو دکھاتا ہوں۔ باقی نکوڑے اور فیس، یہ طوطا نکوڑے والی چیز یہ ہوٹل بیتل ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ ابھی آپ کو 2 نمبر کہتا ہوں، لے 10 مل بیچ کو۔ اور یہ ماشاءاللہ میرے پر ابھی نمبر آ رہی ہے 2 کے اوپر پاٹھا، اگر آپ 2 شکل لینا چاہتے ہیں، یہ میں نے آپ کو دینی ہے 55,000 روپے کی، اور اکیلا بکرا 60-65 کا، کیونکہ جب آپ لاڈ میں جانور خریداری کرتے ہیں اس میں آپ دوستوں کا فائدہ ہوتا ہے۔ 2 پہ آ گئی ہے، ابھی جناب میں آپ دوستوں کو میرے پر بھی 3 نمبر دکھاتا ہوں، لے جب اس کو۔ اور یہ ماشاءاللہ میرے پر بھی نمبر آ رہی ہے 3 کے اوپر پاٹھ، اگر آپ دوست 4 لاکھ روپے کا مال لیتے انویسٹمنٹ اس کے اوپر کر دینا، تو صرف آپ کی 3 بکریاں انشاءاللہ جب تیار ہوں گی، 2 بچے سیل ہوں گے، باقی سارا کا سارا آپ کا مال بالکل بھی فری ہے، ٹھیک ہے۔ اس طرح میں یہ نکوڑے آپ فیس چیک کریں، شیرا پرنٹ، اور اس کی میں کلر خوبصورتی آپ چیک کریں، ایک ماشاءاللہ سے جانور نکل ہے، لے جب اس کو۔ اور یہ مکھی چنی ماشاءاللہ سے کھٹا کلر میں آ رہی نمبر 4 کے اوپر، چپے سینگ کے اندر اور ماشاءاللہ لمبے کانوں کے اندر۔ مدرسہ منڈی میں ریٹ چیک کرتے نا، آپ کو کم سے کم میں بتا رہا ہوں آپ کو یہ 45 سے 50,000 روپے کے اندر، ساری 2 دانت کی مالے پٹھے، لے جب اس کو۔ اور یہ ماشاءاللہ ابلک اور شیرا پرنٹ میں آ رہی نمبر 5 کے اوپر، ابھی آپ کو میں جلدی سے دکھاتا جاؤں کیونکہ ویڈیو لمبی بنتی ہے، پھر آپ دوستوں میں سے یہ نکوڑے فیس چپے سینگ کے اندر 2 گلا ٹیڈی مال ہوتا ہے، سینگ بڑے ہوتے ہیں، وہ کام نہیں ہے، ٹھیک ہے، لے اب اس کو۔ اور یہ کجلی راجن پوری میں پاٹھاری نمبر 6 کے اوپر، یہ 100 میں سے میرے پر بھی کوئی اس طرح کی ایک چیز آتی ہے، صرف گلابی فیس ہے اور گردن ماشاءاللہ اس کی بلیک ہے، باقی سفید ہے، ٹھیک ہے، لے اب اس کو۔ یہ انمول آپ کو تحفہ دکھانے جا رہا ہوں، ہوٹل بیتل ماشاءاللہ پاٹھ، یہ سب سے نسل میں بھی ہٹ کے اور اس کی نسل کم ہے اور ان کی ڈیمانڈ بڑی ہے، فیس آپ قریب سے چیک کر لیں۔ یہ نمبر آ رہی ہے 7 کے اوپر، ابھی آپ کو 8 نمبر جاتا ہوں، لے جب اس کو۔ اور یہ گلاب کا پھول آپ کو دکھا رہا ہوں، نمبر آ رہی ہے ماشاءاللہ 8 کے اوپر پاٹھ، اور اس کے گلابی فیس اور اس کی آنکھیں، جلد، یہ ان جو راجن پوری ہوتی ہے نا، وہ یہ چیز ہوتی ہے، پیور چیز شام کریں۔ یہ 8 پہ آ رہی ہے، ابھی آپ کو 9 نمبر دکھاتا ہوں، لے جب اس کو۔ اور یہ میرے پر ابھی ماشاءاللہ نمبر آ رہی ہے 9 کے اوپر، ابلک پرنٹ، شیرا پرنٹ اور طوطا نکوڑے والی پٹی، یہ بیتل کراس بند، یہ 9 پہ آ رہی ہے، ابھی میں آپ کو 10 نمبر دکھاتا ہوں، لے جب۔ اور یہ لاسٹ نمبر کے اوپر آ رہی ہے 10 کے اوپر، ٹھیک ہے، میرے پر ابھی دم بھی اور کوالٹی آپ چیک کرتے جائیں، ابھی چل کے نا میں آپ دوستوں کو پوری لاٹ ایک ساتھ دکھاتا ہوں۔ اچھا، تو ابھی ماشاءاللہ میرے پر بھی ویڈیو کا اینڈ کرنے والا ہوں، اوکے میرے پر بھی، اللہ حافظ۔ یہ جب ایک ایک کر کے بکریاں دکھاتا ہوں اس کے اوپر بڑا ٹائم لگتا ہے، یہ بھی میں آپ کو بتا رہا ہوں، یہ صرف آپ دوستوں کو میں نے کہا شوق کروا دوں۔ دوبارہ بھی ریٹ سن لیں، 4 لاکھ روپے کے اندر آپ کو پورا لاٹ مل جائے گا، ٹھیک ہے، 40,000 روپے کے حساب سے۔